वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुबूही उस्मान और आप देख रहे हैं सुबूही का पाकिस्तान। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे और दुआ करती हूं कि जहां रहें खैर खैरियत से रहें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सुबूही का पाकिस्तान को सब्सक्राइब कर लें। चैनल पे नए हैं तो बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक टाइम पर पहुँच सके। जी तो जनाब, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में जो बिजली के बिलों का अजाब आया हुआ है उसके बारे में। कुछ बातें मेरे जहन में थी, मैं करना चाह रही थी आप लोगों से, लेकिन फिर मैं सोच रही थी रहने दूं, फिर मैंने सोचा कर दूं। इसलिए मैंने सोचा कर दूं कि मैंने कहा अगर मैं भी चुप रहूंगी तो जैसे कि माशाल्लाह से हमारी बेगैरत किस्म की आवाम है जिनके साथ कुछ भी हो जाए, किसी भी लेवल पर हो जाए, ये बोलना जो है, लोग बोलना अपना हक समझते हैं कि कम से कम चलो हम हाथ से नहीं रोक सकते तो जबान से ही सही कुछ तो अपना किरदार अदा करें। लेकिन मैं पाकिस्तानी कौम को जो है शाबाश देती हूँ, मैं सलाम पेश करती हूँ कि इनके साथ चाहे कुछ भी हो जाए, किसी भी हालत में ये ना बोलना अपना हक समझते हैं। बोलना अपना हक नहीं समझते, ना बोलने को अपना हक समझते हैं। इनके साथ आप कुछ कर गुजरे, ये बेचारे कुछ नहीं बोलेंगे, ये खामोश रहेंगे। आप कश्मीर में देखें, कश्मीर में जब बिलों का इस कदर तूफान आया और जब बिजली इतनी महंगी की गई, जब यूनिट इतना महंगा किया गया, तो वो लोग सड़कों पर निकले, उन्होंने आवाज़ उठाई, उन्होंने शोर मचाया, सड़कें ब्लॉक की और हुक्मरानों को इस नहज पे ले आए कि उनको आके मुज़ाकरात करने पड़े, उनकी बातों को मानना पड़ा। और आज वहाँ बिजली के रेट्स जो हैं वो नॉर्मल हैं, यूनिट के रेट नॉर्मल हैं। लेकिन यहाँ पर मरन क्या है हमारे प्यारे पाकिस्तान के अंदर, यहाँ पर जनाब जो एक बेहतर, जो एक अच्छा खाता पीता तबका है, वो सोचता है कि करी जाओ जिन्ना भी महंगा करना है, मेरे को कितने ना टाइम है कि मैं जाके बाहर सड़कों ते खुआर हुआ। उससे जो मुतवस्सित तबके के लोग हैं उन बेचारों की एक अलग स्टोरी है। वो ये सोचते हैं कि अगर अव्वल तो उनके बॉस हजरात उनको इतना टाइम ही नहीं देते कि वो अपने घर ही टाइम पर चले जाएं, तो वो बेचारे जो है अपनी नौकरी का कोई एक आधा इंतहाई कीमती दिन मिस करके, जो हमारे मिडिल क्लास लोग हैं, मिडिल क्लास हजरात हैं, मर्द हजरात हैं, वो बेचारे अपनी कीमती नौकरी का, जिससे वो 30 से 35 हज़ार कमा के अपने घर लेकर जा रहे हैं, उसको मिस करके वो सड़कों पर निकलेंगे, सारा दिन कोई तूफान मचाएंगे, तो उस दिन उनके बच्चे भी भूखे सोएंगे सड़कों पर आने की वजह से, तो वो घर भी कुछ नहीं ले जा सकेंगे। और उसके बाद उनको ये भी नहीं पता कि इतना तूफान मचाने का उनको कोई फ़ायदा भी होगा कि नहीं, क्योंकि ये पाकिस्तान में जो है अंधे गूंगे बहरे हुक्मरान हैं जो कि कुछ भी नहीं सुनते हैं। फिर जब उनको ऐसी ही आवाम मिलती है, अब आ जाए इन सबसे निचले तबके की तरफ, तो वो बेचारा तो वो रोज़ी कमाने के हाथों इतना परेशान है, उसके पास इतना वक्त ही नहीं है, उसके पास इतनी चॉइस ही नहीं है कि वो किसी और जगह जा सके सिवाय इसके कि उसके किसी रिश्तेदार की कोई इंतहाई खौफनाक किस्म की फौतगी हो जाए, तो उसमें तो जाना उसका लाजिम व मलजूम हो जाता है। उसके अलावा किसी ब्याह में, किसी शादी में, किसी तकरीब में, किसी खुशी में, गमी में अगर वो बेचारा जाता है तो उस दिन की उसकी रोज़ी मिस हो जाती है, उस बेचारे के बच्चे भूखे सोते हैं। तो फिर ये बताएं कि वो सड़कों पर किस तरह से आए। अब जब सड़कों पर नहीं आते हैं तो ये जो हमारे प्यारे प्यारे हुक्मरान हैं, जो इतने प्यारे प्यारे ऑर्डर्स बनाते हैं, इतने अच्छे अच्छे जो है रेट्स बनाते हैं मुख्तलिफ चीज़ों के, जिसमें कि बिजली के यूनिट की तरफ आप आ जाएं, इतना ज़्यादा तो इन लोगों ने हमें सहूलत दी है। और हम इतने बेगैरत हैं, इतने कोई बदतमीज़ हैं, इतने कोई बेशरम है, इतनी सहूलत को हम लोग सही तरीके से अवेल ही नहीं कर पा रहे। 200 यूनिट हमें दिए गए हैं, जिसको 200 यूनिट दिए गए हैं वो सेफ जोन में है, उसको बिल ज़्यादा नहीं आ सकता। ये हमारी बेशर्मी है कि हम 200 यूनिट के अंदर नहीं रह पाते। आखिर हम 200 यूनिट के अंदर किस तरह से रहें? मैं बताती हूँ आपको 200 यूनिट में रहने का तरीका। आप अपने घर की वॉशिंग मशीन बंद कर दें, कपड़े धोना बंद कर दें, बिल्कुल नहीं चलानी। आपने अपने घर में अगर मोटर वाली सिलाई मशीन है उसको तो टच ही नहीं करना बिल्कुल भी। उसके बाद अगर पानी की मोटर लगी हुई है उसको नहीं टच करना। फ्रिज को आप मुकम्मल बंद कर दें। उसके बाद जितनी घर में इजाफी बत्तियां हैं, जिसको कि हम कहते हैं, अगर कोई खातून बावर्ची खाने में जाती है तो वो मोबाइल की टॉर्च लेके जाए, अगर उसने किचन में जाके बत्ती जलाई और कमरे के अंदर भी लाइट ऑन है तो वो 200 यूनिट से बाहर चली जाएगी। मशीन बंद करें, पानी की मोटर बंद करें, फ्रिज को बंद करें, एसी कूलर तो भूल ही जाएं बीच में। इस तरह से अगर आप ज़िंदगी जी सकते हैं तो आपका बिल 100% 200 यूनिट के अंदर अंदर ही आएगा। अब फ़र्ज़ कर लें किसी बेचारी औरत को मजबूरी हो जाती है, बड़े गंदे उसके कपड़े हो जाते हैं, वो बेचारी क्या करे, आखिर उसने कपड़े भी धोने, या उसके घर में पानी ख़त्म हो जाता है, वो ऊपर की मंजिल पर रहती है, वो बेचारी क्या करे, उसने मोटर भी चलानी है। या फिर फ़र्ज़ कर लें कि उसको कहीं आना जाना तकरीब में पड़ जाता है, 15 से 20 मिनट की वो बेचारी इस्त्री चला लेती है, 100% उसका यूनिट 200 से टप जाएगा। 200 के अंदर रहना इतना आसान है, मैंने आपको बता दिया। सारा कुछ बंद कर दें, आप 200 के अंदर रहेंगे, इतना आसान है। कुछ भी ना चलाएं,
صرف سارا دن ایک پنکھا چلا کے اس کے نیچے بیٹھے رہیں. اگر آپ صرف اور صرف ایک پنکھا چلا کے اس کے نیچے بیٹھے رہتے ہیں, آپ یقیناً 200 کے اندر رہیں گے. تو بھائی کیا تکلیف ہے اس کے اندر؟ کیوں نہیں ایسا ہو سکتا کہ موبائل کو لے کے ٹارچ جلا کے کچن میں جاؤ اور اس کے ساتھ سارے کام کر لو؟ ہاں, مگر یہ سوچنے کی بات ضرور ہے کہ وہ موبائل چارج تو بجلی سے ہی ہوگا, اور جیسے ہی اس موبائل کو آپ چارج کریں گی آپ 200 سے اوپر چلی جائیں گی. ہاں, کیا ضرورت ہے کپڑے دھونے کی؟ بھائی ہاتھ استعمال کرو. کس نے کہا ہے واشنگ مشین استعمال کرو گی؟ چلیں یہ تو ایک طویل بحث ہو جائے گی, ویڈیو لمبی ہو جائے گی. یہ ساری چیزیں تو چلیں میں نے بند کر دی, ٹھیک ہو گیا. ایک پنکھے کے نیچے آپ تسلی کر کے بیٹھیں. سمجھ لیں کسی جیل میں قید ہیں آپ نے, اس جیل سے اگر آپ باہر گئے تو موت کھڑی ہے, موت آپ کو نگل لے گی, 200 یونٹ سے باہر آپ چلے جائیں گے. آپ فرض کر لیں اگر آپ بہت کوشش کرتی ہیں اور آپ 200 یونٹ کے اندر اندر ہی رہتی ہیں, کسی دن غلطی سے آپ کا ہاتھ پڑ جاتا ہے بجلی کی پانی کی موٹر پہ, کسی دن غلطی سے آپ کا کوئی بچہ جو ہے کچن کی ایکسٹرا لائٹ جلا دیتا ہے, یا کسی دن آپ کو کوئی ایمرجنسی پڑ جاتی ہے, آپ تھوڑے سے کپڑے استری کر لیتے ہیں, بھائی آپ کا یونٹ ہو گیا 201 یا 202 یا 203. اب اتنی آپ بے شرم ہیں, اتنے کوئی آپ بے شرم ہیں. اچھا خاصا آپ کا 2,500 سے 3,000 کا بل تھا, 4,000 کا بل تھا 200 کے اندر رہنے سے. جیسے ہی آپ 201 پر گئیں, 202 پہ گئیں, 203 پہ گئیں, فٹ کر کے وہ آپ کا جو ہے بل چلا گیا 8,000 پہ. کیا یہ آپ کو لگتا نہیں ہے کہ یہ کتنا اچھا سسٹم ہے, کتنے اچھے یونٹ کے چارجز ہیں کہ 200 کے اندر اندر رہتی ہیں تو آپ کو 3,000 4,000 5,000 بل آتا ہے, جہاں آپ کا ایک بندے کا بل ہے 200 یونٹ کے اندر, 200 یونٹ ہی ہے فرض کر لیں, اس کا بل ہے 3 سے 4,000. ایک بندے کا بیچارے کا 202 یا 203 ہے, اس کا بل ہے 8,000. کتنا بدبخت ہے وہ بندہ جس نے 3 یونٹ ایکسٹرا چلائے. غلطی اس کی نہیں ہے جس نے 200 یونٹ کے اندر رہنے کا طریقہ بتایا, غلطی بیچارے اس کی ہے جس نے صرف 3 یونٹ آگے اپنے جو ہے وہ یوز کر لیے, اور اس کے بعد وہ بیچارہ چلا گیا 8,000 میں. چلیں جی کچھ نہیں ہوتا, وہ مر تڑ کے کسی طرح سے وہ 8,000 پے کر لے گا, لیکن وہ 8,000 اس ایک مہینے کے لیے نہیں ہے, اس سے بھی زیادہ اس کے لیے بے شرمی کی بات ہے کہ وہ تو 6 مہینے کے لیے پھنس گیا. 6 مہینے تک اس کو 200 سے اوپر کے یونٹ کے ہی چارجز پڑیں گے. 6 مہینے تک اس کا بل 8-7 کی رینج میں ہی آئے گا, اس کا بل 4-5 ہزار کی رینج میں نہیں آئے گا. تو میری اپنی تمام بے شرم عوام سے یہ گزارش ہے کہ اپنی جو یہ بے شرمی ہے اس کو سائیڈ پہ رکھتے ہوئے کشمیری عوام کو اپنے ذہن میں رکھیں, سڑکوں پر نکلیں, کوئی شور مچائیں, کوئی واویلا کریں. سوشل میڈیا کا دور ہے, سوشل میڈیا پہ شور کریں, بل پھاڑیں, جلائیں, جو مرضی کریں, اس چیز پر آواز اٹھائیں, بولیں خدا را کہ یہ کیا ہو رہا ہے. یہ 200 یونٹ والا سیف زون میں, 205 یونٹ والا 8,000 کی لائن میں, اس سے اوپر جو چلا جاتا ہے اس بیچارے کی تو پوچھیں ہی کچھ نہ. اس بیچارے کی تو سمجھیں زندگی رل گئی, وہ کھانا بھول جائے, وہ پینا بھول جائے, وہ اپنا پہننا بھول جائے, اوڑھنا بھول جائے, آنا بھول جائے, جانا بھول جائے. بس وہ کرے تو کیا کرے, بجلی کا بل پے کرے, اپنے سارے جو ہے اثاثے نکالے, ان سارے اثاثوں کو نکال کے ملائے جلائے, اگر تب بھی پورے نہ پڑے کسی یار دوست سے ادھار مانگے, کسی رشتہ دار کو اس سے ہیلپ لے, کرا کے کسی بھی طرح وہ بجلی کا بل پے کرے. آپ لوگ آخر آواز کیوں نہیں اٹھاتے ہیں؟ اور کون سا وقت آئے گا کہ جب ہم لوگ جا کے آواز اٹھائیں گے, اور کون سا وقت آئے گا جب ہم لوگ سڑکوں پر آ کر بولیں گے؟ کشمیری عوام کو دیکھیں, ان لوگوں کے احتجاج کو دیکھیں, ان کی پروٹیسٹ کو دیکھیں, ان کی ہمت کو دیکھیں, ان کے حوصلے کو دیکھیں. حکمرانوں کو گھٹنے ٹیکنے پڑے, اپنے اندر ہمت لائیں, جذبہ لائیں, کوئی شور مچائیں, کچھ بولیں تاکہ ان لوگوں کو شرم آئے. اور اگر ان لوگوں کو شرم نہیں آئے گی تو آپ سے بڑا بے شرم کوئی نہیں ہے. بے شرمی کے ساتھ یہی بل بناتے جائیں اور اس کو بھرتے جائیں, اس سے زیادہ تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. ملتی ہوں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.